हजरत मैं कशे साहब को आवाज देने से पहले चार मिसरे हाजिर करता हूँ। समाज फरमाए कि मद्दाहे अहले बैत में जो मेरा नाम है, मद्दाहे अहले बैत में जो मेरा नाम है, ये सदक़े हुसैन अलैहिस्सलाम है। मद्दाहे अहले बैत में जो मेरा नाम है, ये सदक़े हुसैन अलैहिस्सलाम है। जो भी नहीं उठाते हैं अब्बास का अलम, पानी भी उनके हाथ का पीना हराम है। जो भी नहीं उठाते हैं अब्बास का आलम, पानी भी उनके हाथ का पीना हराम है। आइए हजरात, इन्हीं चार मिसरों के साथ में दावत सुखन दे रहा हूँ। संडीले से तशरीफ लाए मोहतरम कशिश संडीलवी साहब को कि वो आए और बारगाह मौला में मंजूर नजराने अकीदत पेश करें। जनाब कशिश संडीलवी साहब। अबू जर साहब, आपके हवाले अभी उन्होंने एक मसला पढ़ा, मैं उसके तीन अशआर और पढ़ देता हूँ। और मुजाहिद भाई और जो भी इस सोसाइटी के मेम्बरान हैं, कि उन्होंने ये खूबसूरत महफिल आरास्ता की, इस हवाले से विशाल भाई हमारे डायस में मौजूद नहीं है, मैं उनके लिए ये मतला जो उन्होंने पढ़ा कि अजब अदा से वो महफिल का एहतमाम करे, तकरीबन अजब अदा से वो महफिल का एहतमाम करे, जला के शम्मा अंधेरों का कत्लेआम करे, जला के शम्मा अंधेरों का कत्लेआम करे। बहुत जरूरी है बढ़ना हयात में, लेकिन शेर देखें जहाँ जहाँ हजरात है, बहुत जरूरी है बढ़ना हयात में, लेकिन जमीर बेच के हरगिज़ ना कोई काम करे। बहुत जरूरी है बढ़ना हयात में, लेकिन जमीर बेच के हरगिज़ ना कोई काम करे, जमीर बेच के हरगिज़ ना कोई काम करे। और ये भी शेर देखिए करबला के पसे मंजर में, कि ये कह के बेटे ने ठुकरा दिया हुकूमत को, ये कह के बेटे ने ठुकरा दिया हुकूमत को, तेरे गुरूर को कब तक कोई सलाम करे, तेरे गुरूर को कब तक कोई सलाम करे। ये कह के बेटे ने ठुकरा दिया हुकूमत को, ये कह के बेटे ने ठुकरा दिया हुकूमत को, तेरे गुरूर को कब तक कोई सलाम करे। ये 1400 साल जश्न हो रहा है, हम अपने अज्दाद को क्यों याद करते हैं? इस हवाले से बखता कि दुआएं उसकी सज्जाद भाई सुने, दुआएं उसकी यकीनन कबूल होंगी कशिश, दुआएं उसकी यकीनन कबूल होंगी कशिश। वो आदमी जो बुजुर्गों का एहतराम, वो आदमी जो बुजुर्गों का एहतराम, वो आदमी जो बुजुर्गों का एहतराम करे, वो आदमी जो बुजुर्गों का एहतराम करे। दो कतार मैं दो कतार ताजे लिखे थे, डाइस पे यहाँ जो है, सजदों ने तेरी बख्शी तौकीर इबादत को, सजदों ने तेरी बख्शी तौकीर इबादत को, खुतबों ने किया लर्जा बातिल की हुकूमत को, खुतबों ने किया लर्जा बातिल की हुकूमत को, सजदों ने तेरी बख्शी तौकीर इबादत को, खुतबों ने किया लर्जा बातिल की हुकूमत को। मरूब नहीं होंगे जंजीर में जकड़े हैं, मरूब नहीं होंगे जंजीर में जकड़े हैं, मौला ने किया साबित किरदार की ताकत को, मौला ने किया किरदार की ताकत को, मौला ने किया साबित किरदार की ताकत को, मौला ने किया साबित किरदार की ताकत को, मौला ने किया साबित किरदार की ताकत को। देखे चार देखे कि है धूम जमाने में, है धूम जमाने में आबिद की विलादत की, है धूम जमाने में आबिद की विलादत की, बरसात है जानिब बरस, अभी दिन में 3 बजे भी यहाँ बरसात हो रही थी। अब उधर भाई शेर सुने कि बरसात है जानिब अनवार की निकहत की, बरसात है जानिब अनवार की निकहत की, और इस्लाम बचाया था शब्बीर ने सर देकर, इस्लाम बचाया था, शेर की हिफाजत करें चौथे मिसरे की, कि इस्लाम बचाया था शब्बीर ने सर देकर, अरे शब्बीर ने सर देकर इस्लाम बचाया था, शब्बीर के मकसद की है तूने हिफाजत की, शब्बीर के मकसद की है तूने हिफाजत, शब्बीर के मकसद की है तूने हिफाजत की। इसके बाद एक बतलाओ दो तो शेर सुन ले, एक रदीफ है अपने हाथ से,
نشاط بھائی اپنے ہاتھ سے ردیف مثل نشاط ایک مندو کے لیے اس میں شعر جس کے لیے میں یہ پڑھنا چاہتا ہوں جس کے آج 1400 سالہ جشن ہے جان بہتا صاحب شعر سنتے جائیے مہتاب بھائی 5 منٹ میں لوں گا شعر سنیے مطلب آپ کے حوالے کہ پہلے کرنی پڑتی ہے تدبیر اپنے ہاتھ سے ردیف اپنے ہاتھ سے سنیں پہلے کرنی پڑتی ہے تدبیر اپنے ہاتھ سے پھر سنور جاتی ہے یہ تقدیر اپنے ہاتھ سے پھر سنور جاتی ہے یہ تقدیر اپنے ہاتھ سے ارے اے حبیب ابن مظاہر تم پہ ہو لاکھوں سلام آفیہ دیکھے گا اے حبیب ابن مظاہر تم پہ ہو لاکھوں سلام ارے شاہ کربل نے لکھی تحریر اپنے ہاتھ سے شاہ کربل نے لکھی تحریر اپنے ہاتھ سے شاہ کربل نے لکھی تحریر اپنے ہاتھ سے یہ بھی شعر دیکھیں کہ دیتے ہیں بدعت کے فتوے جو غم شبیر پر شعر دیکھے جہاں جات رات ہے محدود ہوں گے کہ دیتے ہیں بدعت کے فتوے جو غم شبیر پر ارے کھو دی اس نے خلد کی جاگیر اپنے ہاتھ کھو دی اس نے خلد کی جاگیر اپنے ہاتھ سے کھو دی اس نے خلد کی جاگیر اپنے ہاتھ سے اور یہ بھی شعر دیکھے علی اکبر علیہ السلام کے حوالے سے کہ سلوات پڑھے بابا سے بلند اللہم صلی اللہ ایک سلوات اور پڑھے کہ دیکھ کر اکبر کو بولے یہ ہے احمد کا جمال دیکھ کر اکبر کو بولے یہ احمد کا جمال یہ دیکھ کر اکبر کو بولے یہ ہے احمد کا جمال جمال اللہ نے سلوات پڑھے بابا سے بلند سلوات ایک اور پڑھے ایک شعر حضرت عباس علیہ السلام کے حوالے سے کہ ایک بھی آیا نہیں کہنے کو تو 2 لاکھ تھے ایک بھی آیا نہیں کہنے کو تو 2 لاکھ تھے ارے کھینچتی جب ایک خط شمشیر اپنے ہاتھ سے شمشیر کھینچتی جب ایک خط شمشیر اپنے ہاتھ سے کھینچتی جب ایک خط شمشیر اپنے ہاتھ سے اور مسکراہٹ یہ بھی شعر دیکھیں کہ مسکراہٹ یہ لبے اصغر کی کہتی ہی رہی مسکراہٹ یہ لبے اصغر کی کہتی ہی رہی ارے ہرملا رکھتے کمانو تیر اپنے ہاتھ سے اپنے ہاتھ سے ہرملا رکھتے کمانو تیر اپنے ہاتھ سے ہرملا رکھتے کمانو تیر اپنے ہاتھ سے جس شعر کے لیے میں نے بطور خاص یہ ذمہ دی جہاں جہاں حضرات بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ اس شعر پر ضرور محدود ہوں گے کہ رب کی مرضی بھی یہی تھی ورنہ زین العابدین کہتے ہیں فقیر بھائی کہ رب کی مرضی بھی یہی تھی ورنہ زین العابدین ارے پھینک دیتے توڑ کر زنجیر اپنے ہاتھ سے پھینک دیتے توڑ کر زنجیر اپنے ہاتھ سے رب کی مرضی بھی یہی تھی ورنہ زین العابدین پھینک دیتے توڑ کر زنجیر اپنے ہاتھ سے پھینک دیتے توڑ کر زنجیر اپنے ہاتھ سے اور یہ مقطع نوجوانوں کی نظر ایک پیغام جو ہم اس مقطع کے حوالے سے دے رہے ہیں شیخ صاحب بیٹا بھائی خاص طور پہ کہ واقعے ہر سے ابھی ہر کا تذکرہ کر رہے تھے نائب بلیاوی صاحب کہ واقعے ہر سے یہی تو درس ملتا ہے کشش واقعے ہر سے یہی تو درس ملتا ہے کشش ارے ہم بنا سکتے ہیں خود تقدیر اپنے ہاتھ سے ہم بنا سکتے ہیں خود تقدیر اپنے ہاتھ سے پہلے کرنی پڑتی ہے تدبیر اپنے ہاتھ سے پھر سنور جاتی ہے یہ تقدیر اپنے ہاتھ سے رب کی مرضی بھی یہی تھی ورنہ زین العابدین پھینک دیتے توڑ کر زنجیر اپنے ہاتھ سے